हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बोलते हाथ। दोस्तों, हम रूड लोगों को कभी भी हमेशा के लिए अवॉइड नहीं कर सकते। ये हमारी सोसाइटी में हर जगह हैं, हमारी सोसाइटी का हिस्सा हैं। कभी ना कभी आपका इनसे सामना होगा और होता रहेगा। अहम बात ये नहीं कि उनका आपसे सामना ना हो, अहम बात ये है कि आपने उनसे डील कैसे करना है, इनकी बात को रिएक्ट कैसे करना है। अगर कोई अपने रूड बिहेवियर से आपकी इंसल्ट करता है या फिर आपकी इंसल्ट करने की कोशिश करता है तो आपने रिस्पॉन्ड कैसे करना है। दोस्तों, बाज़ लोग दूसरों की इसलिए इंसल्ट करते हैं कि वो दूसरों की इंसल्ट करके खुद को बेहतर महसूस करते हैं। उनके अपने अंदर बहुत कमज़ोरियां होती हैं, वो नेगेटिव लोग होते हैं। अपनी कमज़ोरियों पर फोकस नहीं करते, वो बस दूसरों को नीचा दिखाकर खुश रहते हैं। या ऐसे लोग जो आपसे जेलस होते हैं, आपके काम से, आपकी कामयाबियों से वो आपको नीचा दिखाने के लिए मौका की तलाश में रहते हैं। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि अगर कोई आपसे रूड बिहेव करता है या आपकी इंसल्ट करने की कोशिश करता है तो उससे डील कैसे करना चाहिए, कैसे रिस्पॉन्ड करना चाहिए। तो इस वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिएगा, क्योंकि इसमें आप ही का फ़ायदा है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक भी। जब कोई हमारी इंसल्ट करे तो हमारा कॉमन रिएक्शन होता है एंगर। हमें फ़ौरन गुस्सा आ जाता है, हम बुरा मना जाते हैं। दोस्तों, एंगर करने का किसी भी इंसल्ट को डील करने का सबसे वीक रिस्पॉन्स होता है। गुस्सा आने का मतलब होता है कि हम उस इंसल्ट को कबूल कर रहे होते हैं, उसे फील कर रहे होते हैं और यही इंसल्ट करने वाले का मकसद होता है। वो आपकी इंसल्ट इसलिए कर रहा होता है कि आपको ब्रेक डाउन होता देख सके, मज़ा ले सके। इसलिए जो इंसल्ट होने से डरता है, लोग उसी की इंसल्ट करते हैं, क्योंकि उसकी इंसल्ट करने में लोगों को बेहद मज़ा आता है। दोस्तों, इंसल्ट को रिएक्ट करने से कहीं बेहतर होता है इंसल्ट को रिस्पॉन्ड करना। इसलिए कोई अगर आपकी कोई इंसल्ट करने की कोशिश करता है तो सबसे पहला काम आपने ये करना है कि आपने काम रहना है, पुरसुकून रहना है, अपने आप को कंपोज रखना है, फौरी तौर पर रिस्पॉन्ड नहीं करना। ऐसे कुछ हुआ ही नहीं, ताकि आप उसकी बात को अच्छे से रिप्लाई करने के लिए अपने आप को तैयार कर सकें। दोस्तों, आपने गुस्सा नहीं किया तो बहुत अच्छा किया। अब आपने इंसल्ट को रिस्पॉन्ड करना है, तो किसी भी इंसल्ट को डील करने का बेस्ट वे ये है कि आप मजाक के रंग में रिप्लाई करें। अगर आप सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छा है तो इंसल्ट को डील करने का इससे बेहतर तरीका हो ही नहीं सकता। इससे अगले बंदे की बात का असर भी ज़ायल हो जाता है और माहौल की टेंशन भी कम हो जाती है। अगर कोई आपका मजाक उड़ाता है या आपकी इंसल्ट करता है, आप पर तंज करता है, तो बजाय गुस्सा करने के नाराज़गी का इजहार करते अपने आप को पुरसुकून रखते हुए बड़े ही पोलाइट और नाइस अंदाज में अगले बंदे को मीठी मीठी सुना दें। बात को उसी पर पलट दें, बात को सीरियस ना होने दें। उसको जवाब भी मिल जाएगा, उसकी बात का असर भी ज़ायल हो जाएगा। जैसे अगर कोई किसी पार्टी या फंक्शन में आपके मेकअप या लिबास का मजाक उड़ाता है, आप पर तंज करता है, तो गुस्सा करने की बजाय मुस्कुराते हुए कहें, जनाब, ड्रेसिंग करने की सेंस तो हमने आप ही से सीखी है, इसीलिए
پہلے آپ جلدی سے سیکھ لیں تاکہ ہمارا بھی کچھ بھلا ہو جائے۔ لیکن دوستو اہم چیز یہ ہے بات کرنے کا انداز بالکل نیچرل ہونا چاہیے۔ آپ کی آواز نارمل ہو، زیادہ اونچی نہ ہو، اگلے بندے کو فیل نہ ہو کہ اس کی بات کا آپ پر اثر ہوا ہے۔ لیکن اگر آپ کا سینس آف ہیومر زیادہ اچھا نہیں ہے تو آپ انسلٹ کو رسپونڈ کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ انسلٹ کو اگنور کر دیں، وقتی طور پر ہی صحیح، اسے مکمل طور پر نظر انداز کر دیں۔ ہمارے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ بھائی اسے کیوں نظر انداز کروں، اسے کرارا سا جواب کیوں نہ دوں؟ تو فرینڈز یاد رکھیں، اگر آپ نے انسلٹ کرنے والے پہ یقین دلا دیا کہ آپ کو اس کی بات کا کوئی اثر ہی نہیں ہوا تو یہ آپ کی جیت ہے اور اس کی ہار۔ اس لیے کوئی اگر آپ سے الٹی سیدھی بات کرتا ہے تو اسے اگنور کر دینا اسے ایک سخت جواب دینے کے برابر ہوتا ہے۔ آپ ایسے بیہیو کرتے جیسے آپ نے اس کی بات کو سنا ہی نہیں، اسے یقین دلا رہے ہوتے ہیں کہ آپ کی نظر میں اس کی اور اس کی فضول بات کی کوئی اہمیت نہیں۔ اگنور کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس بات کا موضوع بدل کے کوئی اور بات شروع کر دیں یا تھوڑی دیر کے لیے اس جگہ سے باہر چلے جائیں۔ اگر کوئی آپ کی انسلٹ کرتا ہے تو آپ کو اس کی بات کا برا لگتا ہے تو جیسے ہم نے پہلے بات کی ہے کہ آپ نے فوری ری ایکٹ نہیں کرنا، آپ نے بالکل کول اور کام رہنا ہے، اپنا کنٹرول اپنے ہی ہاتھ میں رکھنا ہے۔ لیکن بعد میں اپنے آپ کو کمپوز کر چکنے کے بعد آپ نے اگلے بندے کے ساتھ اپنی فیلنگز کو ضرور ایکسپریس کرنا ہے۔ آپ نے بڑے ہی مناسب انداز میں اسے پھر بتانا ہے، یقین دلانا ہے کہ آپ کو اس کی بات اچھی نہیں لگی، اس کو ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، اور یہ کہ آپ اور اس کے درمیان ریلیشن پر یہ بات کتنی اثر انداز ہو سکتی ہے، آپ اس کو ضرور بتائیں۔ دوستو انسلٹ ایک نیگیٹو بیہیویئر ہے۔ اگر آپ کو کوئی ایسی صورتحال کو فیس کرنا پڑتا ہے تو آپ کوشش کریں کہ اس سچویشن سے نکلنے کے بعد فوری طور پر کوئی ایسا کام کریں جس سے آپ اچھا اور کمفرٹیبل محسوس کریں، جس کام کو کر کے آپ کو خوشی محسوس ہو، تاکہ آپ کے ذہن سے اس نیگیٹو بیہیویئر کا اثر ختم ہو جائے۔ آپ واک پر چلے جائیں، دوستوں یا فیملی کے ساتھ آؤٹنگ پر چلے جائیں، کسی کی کام میں ہیلپ کر دیں، یہ چیز آپ کو ریلیکس کرے گی، آپ کے اندر پازیٹیو انرجی پیدا کرے گی جو اس نیگیٹو بیہیویئر کے اثر کو ختم کر دے گی۔ آئی ہوپ دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ٹیک کیئر۔